अब कीजिए अब्बास के हैबत का तसव्वुर, परछाई भी एक शेर की पैकर की तरह है। अब कीजिए अब्बास का हैबत का तसव्वुर, परछाई भी एक शेर की पैकर की तरह है। अब्बास भर के आ गए मस्कीनों को भरकर, अब नहर निचोड़ी हुई चादर की तरह है। अब्बास लेके आ गए मस्कीने को भरकर, अब नहर भी निचोड़ी हुई चादर की तरह है। अब नहर निचोड़ी हुई चादर की तरह है। मुस्तफा की दीन की दीवार से टकराओगे, शायर कहता है मुस्तफा की दीन की दीवार से टकराओगे, अपनी तलवारों को जुल्फ़िकार से टकराओगे। और उतबा शेर खुदा का शेर है मैदान में, पगले होगा हैदर कर्रार से टकराओगे। उतबा शेर खुदा का शेर है मैदान में, पगले होगा हैदर कर्रार से टकराओगे। और शायर कहते ये किया शब्बीर ने ऐलान हर एक सर के लिए, ये किया शब्बीर ने ऐलान हर एक सर के लिए, जुल्फ़िकारे हैदरी आई है हैदर के लिए। ये किया ऐलान शब्बीर ने हर सर के लिए, जुल्फ़िकारे हैदरी आई है हैदर के लिए। और 3 उंगली से फकत अजगर का कल्ला चीर के, अपनी 2 उंगलियों बचा ली नामे खैबर के लिए। 3 उंगली से फकत अजगर का कल्ला चीर कर, अपनी 2 उंगली बचा ली बाबे खैबर के लिए। अब आइए इससे बेहतरीन समातल के हवाले मैं बड़ी एहतराम के साथ शहंशाह तरन्नुम बुलबुल बाग़ रज़ा मद्दाए का नाम हाफिज़ कारी आरिफ रज़ा जौनपुरी साहब किबला को मैं दावत दूंगा। उनके आने से कब्र एक शेर गाऊंगा। हाफिज़ साहब ने शेर पढ़ा गरीब नवाज की बारगाह में, तो मुझे एक शेर याद आया, यही कहता है हर हिंदुस्तानी क्यों नहीं आता, यही कहता है हर हिंदुस्तानी क्यों नहीं आता, कोई ख्वाजा पिया का बनके सानी क्यों नहीं आता। यही कहता है हर हिंदुस्तानी क्यों नहीं आता, कोई ख्वाजा पिया का बनके सानी क्यों नहीं आता। और अना सागर चला आया मेरे ख्वाजा के कहने पे, हुसैन पाक के कहने पे पानी क्यों नहीं आता। अना सागर चला आया मेरे ख्वाजा के कहने पर, हुसैन पाक के कहने पे पानी क्यों नहीं आता। और रोक दुनिया को खजा आ जाएगी। एक शेर पढ़ता हूँ, सारा एक मजमा हाथों को गुजारे, बोले या हुसैन। आप थोड़ा सुस्त हो गए, यही थोड़ी देर सुने, उसके बाद आप डाउन हो गए। बल्कि हुसैनियों के लिए शायर कहता है मियाँ हम हुसैनी हैं, शेरों की गुर्राहट नहीं जाती। मियाँ हम शेर हैं, शेरों की गुर्राहट नहीं जाती। हम लहजा नर्म भी कर ले तो झुझलाहट नहीं जाती। पूरा शेर सुनिएगा और सुन के बताइए आप कब तक हुसैन बारगाह में बोल सकते हैं। मियाँ हम शेर हैं, शेरों की गुर्राहट नहीं जाती, हम लहजा नर्म भी कर ले तो झुझलाहट नहीं जाती। यजीदी भाग जाते हैं कटा जंग में उंगली, हुसैनी लड़ते हैं जब तक की गर्दन कट नहीं जाती। यजीदी भाग जाते हैं कटा कर जंग में उंगली, हुसैनी लड़ते हैं जब तक की गर्दन कट नहीं जाती। सारा मजमा हाथों को बुला रहा है, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, नारे हैदरी, नारे शब्बीर के मस्तक पर निगहबान है ज़ैनब। हमारी बहनें और वालिदा बैठे हुए हैं, मैं शेर कहता हूँ, वो भी अगर समझते हैं तो बोले। शब्बीर के मस्तक पर निगहबान है ज़ैनब, हर जुल्म के बाद का ऐलान है ज़ैनब। ज़ैनब कौन है? जैसे इमाम हुसैन के खानदान को शहीद कर दिया गया था, तो टूटी हुई तलवार लेके उन जो मिट्टी रखी हुई थी शहीद करने के बाद जब उनके लाशें रखे गए थे, कहते टूटी हुई तलवार लेके ज़ैनब ने आवाज बुलंद किया था। शायर कहता है शब्बीर के मस्तक का निगहबान है ज़ैनब, हर जुल्म के बाद का ऐलान है ज़ैनब। अब भी जो मुसलमानों में पर्दे का चलन है, ये भी तेरी चादर का ही एहसान है ज़ैनब। अब भी जो मुसलमानों में पर्दे का चलन है, ये भी तेरी चादर का ही एहसान है ज़ैनब। लफ्ज़ कमतर पड़ गए और बात छोटी पड़ गई, दुश्मनाने दीन की औकात छोटी पड़ गई। औरतें कहते हैं मुझे काम इतना ज्यादा काम है कि मैं कभी नमाज नहीं पढ़ पाता, मुझे नमाज पढ़ने का टाइम नहीं मिलता। मर्द तो हालांकि जुमा पढ़ भी लेते हैं, औरतों को मैसर ही नहीं होता कि जुमा के दिन भी कोई नमाज पढ़े।
ईद भी नमाज नहीं पढ़ती। किसी से पूछा गया, हम पेपर देने गए थे, वहाँ औरत पूछा गया कि वहाँ पे एक औरत आई थी इंटरव्यू के लिए, पूछा गया कि आप बताएं औरत को ईद की नमाज क्यों नहीं पढ़ती? बोली कि मुझे सेवई बनाना रहता है, लोग जल्दी नमाज पढ़ के सेवई बनाए, ईद की नमाज नहीं पढ़ती। अब बताए अगर उन्हें खबर होती कि औरतों की जमात नहीं होती और ईद में जमात पढ़ तो इनको न ईद से मतलब, न जुमा से मतलब, न नमाज से मतलब। औरतें सबसे ज्यादा, अगर नमाज से कोई दूर, औरतें कहा गया है अगर सबसे ज्यादा नाते नबी पढ़नी चाहिए, रब की बारगाह में सजदा रेज़ होना चाहिए औरतों को, क्योंकि हुजूर के आने से पहले औरतों को जिंदा दफन कर दिया जाता है। ये अगर जिंदा है तो हुजूर की बदौलत, हुजूर के आने के बदौलत। मगर आज नमाज और रोजा सबसे ज्यादा दूर औरतें हैं, सबसे ज्यादा दूर। अब शायद कहता है लफ्ज कमतर पड़ गए और बात छोटी पड़ गई। मैं उसकी बात कर रहा हूँ जिसको फरिश्तों ने भी नहीं देखा। आप सुने, लफ्ज कमतर पड़ गए और बात छोटी पड़ गई। दुश्मनाने दीन की औकात छोटी पड़ गई। अल्लाह अल्लाह फातिमा की बंदगी तो देखिए, एक ही सजदा किया और बात छोटी पड़ गई। अल्लाह अल्लाह फातिमा की बंदगी तो देखिए, एक ही सजदा किया और रात छोटी पड़ गई। इबादतों का खजीना दिखा के ले आओ, मैं अपने वालिदैन की बारगाह में शेर पढ़ रहा हूं, इबादतों का खजीना दिखा के ले आओ, नबी के शहर का जीना दिखा के ले आओ। खुदारा इतनी दौलत दे तू मेरे कमाई में, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आऊं। खुदारा इतनी दौलत दे तू मेरे कमाई में, मैं अपनी माँ को मदीना दिखा के ले आऊं। माइक पर इनाम आपको सारी गाड़ी मेंबरे नूर पे जलवा बार तेरी तरीका उलमाए किराम व हाज़िरीन महफिल, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात, बड़ी खुशी की बात है कि आले जनाब हाफिज मोहम्मद शमीम की मोहब्बत में और सबसे अहम खुशी की सरकार मौला हुसैन की मोहब्बत में आप हज़रात यहाँ तशरीफ़ लाएँ। काफ़ी भीड़ है और बड़ा अच्छा लगता है जब लोग इकट्ठा होते हैं। होना चाहिए, हम और आप अगर हुसैनी हैं तो हुसैन के होने का हक अदा किया करें। और बड़ा अच्छा लगा बाद नमाज मगरिब में जब ताजिया शरीफ के पास पहुंचा कर देखा लोगों ने अपनी अच्छा हुनर, अपनी अच्छी कारीगरी दिखाई कि मोहब्बत हुसैन में तुरबत हुसैन को बनाया और अपनी अकीदत और मोहब्बत को जाहिर किया। मौला हुसैन से दुआ है कि परवरदिगार आलम अल्लाह के नबी के नवासे के सदक़े में हम सामाइन के दिलों को मनोर मज़ल्ला फरमाएँ और तमाम आफात, तमाम मुसीबतों से महफूज फरमाए। ये हुसैन का जिक्र है, सालाना प्रोग्राम है। वैसे तो महफिल हो चुकी है और ऐसे मजमे में, ऐसे वक्त में कारी साहब को होना चाहिए। कारी साहब नहीं है, आप बैठेंगे वरना कुछ सुनने को मिलता। आइए नाते पाक के मनक़बत इमाम हुसैन के 2-3 शेर पढ़ते हैं, उसके बाद नाते पाक के 2-3 शेर हाफिज शमीम और हम साथ पढ़ेंगे। उसके बाद 5 मिनट आपको कुछ बता के तो सलात व सलाम होगा। इसलिए जो वक्त हम लोग को बताया गया था किसी वक्त में इख्तिताम करना है, वो वक्त हो चुका है। हमें मालूम है कि आप और हम और आप बेदार हैं इकरा शरीफ को खाने के लिए, और ऐसा ना हो कि सारा वक्त हम ही डूबे और आप बेकार हो जाए। तो पाक पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम की सलातो व सलाम अलैका रसूलुल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज सारा मामला ठीक है लेकिन साउंड का मामला बिगड़ गया।
हेलो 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 दरूद पाक पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातो व सलाम अलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ये आप हजरात की करम नवाजिश है, मोहब्बत है कि आप हमें नंबर पे कुर्सी में बैठाया है। तो मैं जो आपको पैगाम दूँ उसे आप सुने, उस पर अमल करें। सबसे पहले मनकबत की जंग से मौला फरमाए मोहब्बतों के साथ सारा मजमा मिल के एक साथ पढ़ के बोले या हुसैन अल मदद, या हुसैन अल मदद। और जिनके मुंह में गुटका और पुकार होगा ऐसे से बोलेगा, वरना बाजू वाले कपड़ा खराब हो सकता है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। हमारे रोजनी भाई बैठे हैं, सगीर भाई बैठे हैं, माशाअल्लाह। नाती पाक की जब शेर सुने कहे तरफ सुभान अल्लाह। करबला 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 में जाने का सिर्फ एक बहाना था। बोले बचन के सुभान अल्लाह। करबला में जाने का सिर्फ एक बहाना था। करबला में जाने का सिर्फ एक बहाना था कि करबला में जाने का सिर्फ एक बहाना था, सिर्फ एक बहाना था। मुस्तफा मुस्तफा की उम्मत को रब से बख्शवाना था। मुस्तफा को रब से बख्शवाना था। करबला में जाने का सिर्फ एक बहाना था। बोले तो फिर सुभान अल्लाह। कि करबला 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 में जाने का सिर्फ एक बहाना था कि करबला में जाने का सिर्फ एक बहाना था, सिर्फ एक बहाना था। जालिमों जालिमों के हाथों से दीन को बचाना था। जालिमों के हाथों से दीन को बचाना था। बहुत प्यारा से मौला फरमाए। मैं कहा ना आज मजमा बड़ा अच्छा है, लेकिन साउंड अपना जो है जिससे सिटिंग होनी चाहिए सिटिंग नहीं है। बस आप 2-3 शेर सुने, उसके बाद कुछ बयान होगा, तस्बात के सलातो सलाम होगा। कहीं मोहब्बतों के साथ सुभान अल्लाह। कि शेर ख्वार बच्चे को हंस की तीर खाना था। शेर ख्वार बच्चे को हंस की तीर खाना था कि शेर ख्वार बच्चे को हंस की तीर खाना था, हंस की तीर खाना था। शौक था शहादत का,
प्यासे की बहाना था, शौक का शहादत था, प्यासे की बहाना था, करबला में जाने का सिर्फ एक बहाना था। आइए मोहब्बत भरे अंदाज में चंद शेर सुने कहीं तरफ के सुभान अल्लाह। बड़े मोहब्बतों के साथ या रसूल अल्लाह। इंशाअल्लाह ताला इस महफिल के बाद और भी महफिल लगातार है, बस कारी साहब का इंतजार हो रहा है, मुंबई से वो आ जाए, तब उनसे करबला की वापसी के बयान सुनेंगे। और हमारे नूर मोहम्मद भाई की अभी महफिल है, और गफ्फार भाई की अभी महफिल है, हमारे मोहल्ले में भी महफिल है। कल इशा बाद गफ्फार भाई के दरवाजे पे मिलाद शरीफ की महफिल है, और सबसे परेशानी की बात यह है कि एक एक वक्त में दो दो महफिलें रखी गई। कल तीजा शरीफ है रस्मी तौर पे, और मोहल्ले महफिल है, लेकिन पहुंचने की कोशिश की जाएगी तबरुख हुसैन खाने के लिए, सदक़े हुसैन खाने के लिए। कसम खुदा की अगर मौला हुसैन करबला के मैदान में अपने जानसारों के साथ शहीद न होते तो आज हमारे और आपके घरों के अंदर चूल्हियों में आग न जलती, रोटियां न पकती। हम और आप अगर आज जी रहे हैं, खा रहे हैं, हमारे घरों में आग जल रही है तो मौला हुसैन का सदका है। नाते पाक शेख ने कहे तरफ सुभान अल्लाह। कुर्बान करके खुद को मुसल्ला बचा लिया, बोले बोले सुभान अल्लाह। कुर्बान करके खुद को मुसल्ला बचा लिया। राही मस्ती का कलाम पढ़ रहे हैं कि कुर्बान करके खुद को मुसल्ला बचा लिया, कुर्बान करके खुद को मुसल्ला बचा लिया। सर दे दिया हुसैन ने, सर दे दिया हुसैन ने, सजदा बचा लिया। सर दे दिया हुसैन ने, सजदा बचा लिया। कुर्बान करके खुद को मुसल्ला बचा लिया। और ये भी शुमादा फरमाए, कहे मोहब्बतों के साथ सुभान अल्लाह। कि दीने नबी बचा लिया, इतना हिम्मत कहे, दीने नबी बचा लिया, इतना हिम्मत कहे, दीने नबी बचा लिया, इतना हिम्मत कहे। कहिए अली के लाल ने काबा बचा लिया, कहिए अली के लाल ने काबा बचा लिया। सर दे दिया हुसैन ने, सजदा बचा लिया। बड़ी तेजी के साथ दो तीन शेर हाफिज शमीम साहब पढ़ रहे हैं, आप बगौर समाप्त करें। दुआ बाग में अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अली सलातो व सलाम अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुनिए, आप सुनिए इंशाअल्लाह, बस 10-5 मिनट बयान होगा फिर साथ सलाम हो जाएगा। आपको भी खाना है, हमको भी खाना है, और हमारी और आपकी खुशनसीबी है कि आज का जो तबर्रुक बना हुआ है एक हाफिज कुरान के हाथ से बनाया गया है। हम सबके उस्ताद और दोस्त भी हैं, और जो भी कुछ भी कह दिया जाए सब उन्हें मंजूर रहता है।
हाफिज वकारी मोहम्मद इजराइल साहब की मौजूदगी यहाँ है और उनकी अहलियाँ भी, एक आलिमा भी मौजूद यहाँ है। उनकी मौजूदगी में 2-3 शेर आप सुने, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला 5 मिनट बस बयान होगा, सलातो सलाम होगा। कहे तरफ के सुभान अल्लाह, बोले मुझे के या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। जालिम को अपना बनाने नहीं गया। देखिए आप कंफ्यूज मत होइएगा कि इनाम किसे दिए थे। आप चाहे जिसको इनाम देंगे, हम लोग बाद में आपस में बात लेंगे, ठीक है? कहे मोहब्बतों के साथ सुभान अल्लाह। कि जालिम को अपना भी बनाने नहीं गया, जालिम को अपना भी बनाने नहीं गया। मेरा हुसैन हादे, मेरा हुसैन हादे मिलाने नहीं गया, जालिम को अपना भी बनाने नहीं गया, जालिम को अपना भी बनाने नहीं गया। लाखों सलाम फातिमा ज़हरा के लाल को, लाखों सलाम फातिमा ज़हरा के लाल को, लाखों सलाम फातिमा ज़हरा के लाल को। सजदा बचाया सर को, सजदा बचाया सर को, बचाने नहीं गया, ज़्यादा तो अपना भी बनाने नहीं गया। हुसैन अगर चाहते समझौता कर सकते थे, मौला हुसैन अगर चाहते समझौता कर सकते थे, उनको क्या लेकिन आप देखें मौला हुसैन की मोहब्बत में हम लोग इंशाअल्लाह खड़े होकर पढ़ना चाहते हैं और ये मोहब्बत है, जिक्र हुसैन हो रहा है। हो सकता हो आका हुसैन को यही अदा पसंद आ जाए और हम सबका बेड़ा पार हो जाए, इसलिए कि अल्लाह के नबी अपने ज़बान मुबारक से इरशाद फरमाते हैं, अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। ए लोगों, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। सुभान अल्लाह। अगर हुसैन खुश होते हैं तो अल्लाह के नबी खुश होंगे, और जब अल्लाह के नबी खुश हो जाएंगे तो खुदा खुश हो जाएगा, और जब खुदा खुश हो गया तो तामीर सामीन का बेड़ा पार हो जाएगा। शेर दोबारा समाप्त करें, कहे तवक्कुल के सुभान अल्लाह। लाखों सलाम फातिमा ज़हरा के लाल को, लाखों सलाम फातिमा ज़हरा के लाल को। सजदा बचाया सर को, सजदा बचाया सर को, बचाने नहीं गया, सजदा बचाया सर को, बचाने नहीं गया। शेर सुने और दिल में ख्याल रखें कि महफिल मकबूल होगी, इसलिए कि मौला हुसैन का जिक्र हो रहा है, जिनका जिक्र कुरान में है, हदीस में है, अजान में है, नमाज में है। यहाँ तक कि कुछ लोग का कहना है इनका नाम लेने से नमाज टूट जाती है, याद करने से नमाज टूट जाती है, लेकिन उनको खबर नहीं है कि तुम 5 टाइम में नमाज में हुसैन को याद करते हो।
اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یعنی نبی کو بھی یاد کرتے ہو، صحابہ کو بھی یاد کرتے ہو، اور نبی کے آل کو بھی یاد کرتے ہو۔ اگر نبی کے آل سے اتنی ہی دشمنی ہے تو نام نکال دیا جائے، نام نکل گیا تو آپ کی نماز خارج ہو جائے گی۔ محبت حسین سے کیا جائے، اس لیے یہ جو جنگ ہے کربلا کی، ایسی جنگ دوبارہ کبھی ہو نہیں سکتی۔ اسلام پھیل چکا ہے اور اسلام اس طریقے سے پھیلا ہے، ہم اگر اپنے پیڑ میں پانی دیتے ہیں تب جا کے ہمارا درخت ہرا بھرا ہوتا ہے، ہم پانی پیتے تب سیراب ہوتے ہیں، لیکن مولا حسین کی خون کی ضرورت تھی، مولا حسین کے خون سے اسلام ہرا بھرا ہو گیا اور قیامت کا ہرا بھرا رہے گا۔ شیر کو مولا فرمائے، کہے طرف کے سبحان اللہ۔ سینے پہ تیر کھا کے بچایا ہے دین کو، سینے پہ تیر کھا کے بچایا ہے دین کو، میرا حسین پیٹھے، میرا حسین پیٹھے دکھانے نہیں گیا، میرا حسین پیٹھے دکھانے نہیں گیا۔ اور بہت پیارا شمارہ فرمائے، کہیں طرف کی سبحان اللہ۔ چلو ملے کہ نہر کو پانی پلا دیا، چلو ملے کہ نہر کو پانی پلا دیا، عباس سے اپنی پیاسے، عباس سے اپنی پیاسے بجھانے نہیں گیا، عباس سے اپنی پیاسے بجھانے نہیں گیا، ظالم کو اپنا پیر بنانے نہیں گیا۔ اور دیکھیں معصوم اصغر بھی کربلا کے میدان میں موجود تھے، بوڑھے تھے، بچے تھے، جوان تھے، عورتیں تھیں، معصوم بچیاں تھیں۔ معصوم اصغر کے بارے میں شعر لکھا گیا، کہیں طرف کے سبحان اللہ۔ بولے بچے کہ یا رسول اللہ، اصغر یہ جانتے تھے بچانا ہے دین کو، اصغر یہ جانتے تھے بچانا ہے دین کو، اصغر یہ جانتے تھے بچانا ہے دین کو، یہ بات ویسے یہ بات ویسے کوئی بتانے نہیں گیا، یہ بات ویسے کوئی بتانے نہیں گیا، لاکھوں سلام فاطمہ زہرا کے لال کو، بڑے طرف کے سبحان اللہ۔ لاکھوں سلام فاطمہ زہرا کے لال کو، سجدہ بچایا سر کو، سجدہ بچایا سر کو، بچانے نہیں گیا، سجدہ بچایا سر کو، بچانے نہیں گیا۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين ان الحمد لله رب العالمين. دوستوں اور بزرگوں، میرے پیارے اسلامی بھائیوں، خطبہ مسنہ کے بعد قرآن مقدس کی بہت ہی مشہور آیت کریمہ کا تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کو ہمارے آپ کے درمیان اگر بھیجا ہے تو ہمیں اور آپ کی ہدایت کے لیے، تاکہ قرآن سے ہم کچھ سیکھیں اور ترقی کریں. قرآن ہمارے اور آپ کی ہدایت کی کتاب ہے. قرآن سے آپ جو بھی چیز پوچھنا چاہیں، قرآن ساری باتوں کا نچوڑ ہے. تو اللہ ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ. اس کا ترجمہ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے، اللہ فرماتا ہے بے شک جو لوگ میری راہ میں قتل کیے جائیں یا مارے جائیں. خدا کیا کہتا ہے قرآن کے حوالے سے کہ جو لوگ میرے راہ میں قتل کیے جائیں، مارے جائیں، تم ان کو مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہے. سبحان اللہ. اب آپ سوچیں، قرآن کہتا ہے کہ جو لوگ راہ خدا میں قتل کیے جاتے ہیں، مارے جاتے ہیں یا مر جاتے ہیں، اللہ فرماتا ہے وہ لوگ زندہ ہیں، ان کو مردہ نہ کہو. اسی لیے شاعر کہتا ہے کہ حسین زندہ ہے دستور زندگی کی طرح. جیسے ہمارا آپ کا دستور زندہ ہے ویسے ہی حسین زندہ ہے دستور زندگی کی طرح. شہید مرتا نہیں کبھی عام آدمی کی طرح. یزید مٹ گیا شام کے اندھیروں میں، حسین پھیلے ہیں دنیا میں روشنی کی طرح. حسین پھیلے ہیں دنیا میں روشنی کی طرح. حضرات محترم، کسی اور کتاب سے اگر پڑھ کے بتایا جاتا تو آدمی نہیں مانتا. اگر ایک بار حدیث سے بھی لوگ بتاتے تھے، کچھ لوگ کا خیال ہے یہ پرانی حدیث ہے، یہ ضعیف حدیث ہے، اس کا راوی کون ہے. اسی لیے ساری بات کو چھوڑ کر کے قرآن سے پوچھا جائے، اے قرآن تو ہی بتا کربلا والے زندہ ہے کہ مردہ؟ تو قرآن فرمائے گا اے مجھ سے پوچھنے والوں سنو. اللہ فرماتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ. مولا فرماتا ہے جو لوگ میرے راہ میں قتل کیے جائے، مارے جائے یا مر جائے، تم ان کو مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہے. کہیں طرف کے سبحان اللہ. جب خدا کا فیصلہ ہو جائے کہ زندہ ہے، ہمیں اس کے بارے میں سوچنا بھی نہیں ہے. وَلَٰكِن لَا تَشْعُرُونَ. تمہیں انہیں زندگی کے بارے میں سوچنے کا شعور نہیں، دل میں خیال نہ پیدا کرے کہ کیسے زندہ ہے. حضرات محترم، اللہ والے اپنے قبروں میں زندہ ہے، وہ اللہ فرماتا ہے میری طرف سے وہ لوگ رزق بھی پاتے ہیں. سبحان اللہ. حضرات محترم، ہم اور آپ جن کی یاد میں یہاں بیٹھے ہیں، مولا حسین کی یاد میں، آقا حسین کی یاد میں بیٹھے ہوئے، قسم خدا کی آپ کو بتاؤں، اگر آدمی بیان کرنا چاہے، اس کا دل اگر مومن کا دل ہے، پہلی بات تو خونی منظر کا بیان کر ہی نہیں سکتا، محرم کی تاریخ بیان کر ہی نہیں سکتا، ان کے جذبات کو، ان کے قتل کو لوگ بتا ہی نہیں سکتے، اور سننے والے بھی نہیں سن سکتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کربلا کے میدان میں ایک نہیں، دو نہیں، 72 لوگ اپنے آپ کو شہادت پیش کر کے اللہ کے نبی کے دین کو بچایا ہے، اور ان کی قربانی ایسی قربانی ہوئی ہے. اگر آج ہمارے اور آپ کے سامنے ہمارے آپ کے بچے کو کوئی ایک تماچا مارتے چہرے پہ، کوئی کچھ کہتے تو ہم لڑ جاتے، ہم ڈرتے نہیں کیا ہوگا، کہتے ہیں آپ نے کیوں مارا، صبر نہیں ہوتا، ہمارے خون کو کیوں مارا، تکلیفیں کیسے پہنچائی گئی، یہ بات ہوتی ہے ہمارے اور آپ کے اندر. لیکن کربلا کی میدان میں ایک طرف یزیدی کا خیمہ لگا ہوا ہے، ایک طرف حسین کا خیمہ ہے، اور حسینی خیمے کی طرف سے لوگ لڑنے جا رہے ہیں. بہن بھی موجود ہے، بھائی موجود ہے، باپ موجود ہے، پھوپھی موجود ہے، ہر لوگ موجود ہے، اور لوگ کے دل میں خیال پیدا ہو رہا ہے کہ ابھی تو سچ کے جا رہا ہے، ابھی صبر کے جا رہا ہے، گھوڑے پہ سوار ہو کے جا رہا ہے، لیکن واپس لوٹے گا، اگر نہیں لوٹے گا کیسے اس کو مارا جائے گا، کیسے اس کا قتل ہوگا. ہر لوگ جانتے تھے، جاننے کے باوجود بھی کیوں بھیج رہے تھے؟ بس یہی وجہ تھی کہ دین محمدی کو بچا لیا جائے، قرآن کو بچا لیا جائے، نماز کو بچا لیا جائے. لوگوں ایسی قربانیاں کربلا کے میدان میں ہوئی ہے. اگر ہم بیان کرنا
نہیں کر سکتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ جب ہم کتاب کو پڑھتے ہیں، کتاب کا ورق جب بھیگ جاتا ہے آنسوؤں سے، تو ہم آپ کے سامنے بیان کیا کریں گے؟ آخری بات آپ کو بتاؤ، ہر لوگ بتا دیتے ہیں کہ پہلی جنگ جب ہوئی فلاں آدمی شہید ہوا، دوسرا شہید ہوا، تیسرا شہید ہوا۔ آپ کو بتاؤں آخری دن جب مولا حسین کی شہادت ہوتی ہے، مولا حسین کی جب قربانی ہوتی ہے، جب شہید ہو جاتے ہیں، شہید ہونے کے بعد بھی یزیدیوں کی طرف سے اس طریقے سے ان کے لاش کے ساتھ، ان کی مٹی کے ساتھ، ان کے کپڑوں کے ساتھ، ان کے چہنے والوں کے ساتھ کام کیا ہوا معلوم ہے؟ یزیدیوں کی طرف سے حکم ہوتا ہے جتنے سر کو کاٹا گیا ہے سارے سر کو اکٹھا کیا جائے اور تلوار کی نوک پہ رکھا جائے۔ حضرت محترم سب سے آگے مولا حسین کا سر تھا، تلوار کی نوک پہ تمام لوگ کا سر اکٹھا کرنے کے بعد ہر یزیدی اپنے ہاتھ پہ تلوار اونچا کیا ہوا ہے، تلوار کی نوک پہ سر کو رکھا ہے، یہاں تک کہ سر کو لینے کے بعد یزیدیوں کا حکم ہوتا ہے جتنے گھوڑے ہیں سارے گھوڑوں کو ان کی لاشوں پہ دوڑا دیا جائے، ان کی لاشیں ایسی بکھر جائے کہ لوگ پہچان نہ سکے مولا حسین کی لاش کون ہے، علی اکبر کی لاش کون ہے، علی اصغر کی لاش کون ہے۔ کتابوں میں آیا ہے، علماء بیان فرماتے ہیں، صوفیاء کرام بیان فرماتے ہیں کہ مولا حسین کے سر کو جب نیزے پہ اوپر کیا جاتا ہے تو گھوڑے جو ہے ان کے لاشوں کو اس طریقے سے راؤنڈ دیتے ہیں، ان کا پیر الگ ہو جاتا ہے، ان کا جسم الگ ہو جاتا ہے، ان کے ہاتھ الگ ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ بتایا گیا ہے ان کی کمر کی ہڈیاں ٹوٹ کے چور ہو جاتی ہیں۔ اور جب اس راستے سے جب تمام لوگوں کو قید کیا جاتا ہے، جو عورتیں بچی تھی اور زین العابدین بچے تھے، قید کیا جاتا ہے، قید کرنے کے بعد ان کے ہاتھ اور پیر کو جکڑ کے باندھ دیا جاتا ہے، اونٹ پہ سوار کر دیا جاتا ہے۔ جب لوگ کوفہ کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، امام علی مقام کا سر اونچا ہے، آگے ہے اور پیچھے پیچھے تمام شہیدوں کا سر ہے۔ زینب فرماتی ہیں زینب کو معلوم نہیں کہ میرے بھائی کا لاشا کہاں رکھا ہوا ہے، اور کتابوں میں آیا ہے کہتے زینب جب لاش کے پاس کھڑی ہوتی ہے تو پکارتی ہے میرے بھیا کا لاشا مبارک کہاں ہے، میرے بھیا کی مٹی کہاں ہے۔ حضرت محترم مولا حسین کا سر ہی نہیں کاٹا گیا تھا، مولا حسین کے کپڑے کو اتار لیا گیا تھا، مولا حسین کے جو ہے بدن پہ اتنے گھوڑے دوڑا دیے گئے تھے، ان گھوڑوں کی ٹانپ کی وجہ سے ان کے کمر کی ہڈی چور چور ہو گئی ہے، ان کے پیر کی ہڈی چور چور ہو گئی ہے، لوگ پہچان نہیں پا رہے تھے۔ اتنی زیادہ کربلا کے میدان میں علی نبی کے نواسوں کے ساتھ ظلم ہوا ہے، ہم اور آپ برداشت نہیں کر سکتے ہیں، لیکن جو ہم یادگار مناتے ہیں، جب ان کی محبت ہم ظاہر کرتے ہیں، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ مولا حسین زندہ ہے اور کل قیامت تک زندہ رہیں گے۔ وجہ کیا ہے؟ اگر یزید زندہ ہوتا اس کا نام ہوتا، یزید اگر حقیقت پہ اپنی اصلیت پہ ہوتا تو اس کا نام ہوتا۔ آج دیکھا جائے پوری دنیا میں حسین کو چرچا ہو رہا ہے، 100 سال پہلے کی بات نہیں ہے، 200 سال پہلے کی بات نہیں ہے، 1300 سال دن گزر چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی حسین کا نام زندہ ہے، لوگ حسین کا نام پکارتے ہیں۔ حضرات محترم بیان کیا کیا جائے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم اور آپ ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں۔ بس آپ سے میری محبت کے ساتھ اتنی ہی گزارش ہے کہ آپ محرم شریف منائیں، اچھے طریقے سے منائیں اور دھوم سے منائیں، لوگوں میں اظہار کریں کہ آج ہی کے دن کربلا کے میدان میں مذہب اسلام کو بچانے کے لیے اللہ کے نبی کے نواسوں نے اپنے سر کو دے دیا، لیکن مذہب اسلام کو مٹنے نہ دیا، قرآن کو مٹنے نہ دیا۔ اگر آج زین العابدین نہ بچے ہوتے، مدینہ دوبارہ پلٹ کے نہ گئے ہوتے تو آج غریب نواز نہ ہوتے، غوث اعظم نہ ہوتے، مخدوم اشرف نہ ہوتے، یہ تمامی لوگ نہ ہوتے۔ جب یہ تمامی لوگ نہ ہوتے تو ہم اور آپ بھی مسلمان نہ ہوتے۔ اگر آج ہم اور آپ مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، کلمہ پڑھ چکے ہیں، مولا حسین کا صدقہ ہے، ان کے اولاد کا صدقہ ہے کہ آج پوری کائنات میں مذہب اسلام پھیلا ہوا ہے۔ مذہب اسلام کے لیے آقا حسین کا سر کاٹا گیا۔ کربلا کے میدان میں جس جگہ پانی کی نہر گزرنی چاہیے وہاں خون گزر رہا تھا اور لوگ تڑپے رو رہے تھے، بلک رہے تھے، کوئی سننے والا نہیں تھا۔ اس وقت اگر حسین چاہتے ایک پل میں زمین پلٹ جاتی تھی، مگر مولا فرماتا ہے ان اللہ مع الصابرین، اے حسین میں صبر کرنے والے کے ساتھ ہوں۔ سبحان اللہ، وہاں صبر کرنا تھا،
صبر کرنا تھا ورنہ آسمان سے آگ بھی برس سکتی تھی۔ آقا حسین کا مقام اتنا اونچا، ان کے پوتے کا پوتے کا پوتے کا مقام دیکھا جائے، سرکار غریب نماز کا پانی بند کیا گیا، سرکار غریب نماز کی طاقت یہاں دکھانی نہیں تھی، وہاں صبر کرنے کی بات تھی، حسین نے صبر کر کے دکھا دیا۔ یہاں کیا بات تھی؟ یہاں سرکار غریب نماز کو اپنی کرامت دکھانی تھی، سبحان اللہ، اپنی طاقت دکھانی تھی، اپنی پاور دکھانی تھی۔ اس وجہ سے چھوٹے سے کاسے میں سرکار غریب نماز سارے انا ساگر کا پانی اپنے کٹورے میں لے لیتے ہیں اور ثابت کر دیتے ہیں کہ اللہ والوں کے اندر وہ طاقت ہے، وہ پاور ہے، وہ چاہے تو زمین کو پڑھ سکتے ہیں، آسمان کو زمین پہ گرا سکتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ ایسے پرہیزگار ہوتے ہیں، ایسے متقی ہوتے ہیں، ایسے ایمان والے ہوتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے جو میرا ہو جاتا ہے میں اس کا ہو جایا کرتا ہوں، سبحان اللہ۔ بس یہی وجہ ہے کہ ہم اولیاء اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ دعا ہے کہ پروردگار عالم اس طریقے سے جیسے آج امام حسین کا ہم جشن منا رہے ہیں، ان کی ہم شہادت کے دن کی آپس میں پیدائش کی دن کی لے کر کے شہادت تک کی جو باتیں ہوتی ہیں، ان تمام باتوں پہ ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر سال ایسے ہی ہمیں تربت حسین، روضہ حسین، ان کی محبت کو بھلا کر نکالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا فرماتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، جو لوگ راہ خدا میں قتل کیے جائیں، مارے جائیں، تم ان کو مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہے۔ شاعر کہتا ہے، کون کہتا ہے لفظوں کا خزینہ لکھ دو، کون کہتا ہے لفظوں کا خزینہ لکھ دو، دل کی تختی پر فقط لفظ مدینہ لکھ دو، ٹوٹ جاتی ہے جہاں پہنچتے ہی ظلم کی تیر، کوئی لکھوائے تو شبیر کا سینہ لکھ دو، کوئی لکھوائے تو شبیر کا سینہ لکھ دو۔ دعا ہے پروردگار عالم، ہم حسین والے ہیں، مولا حسین کی غلامی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اے مولا تعالیٰ اپنے محبوب کے نواسوں کے صدقے میں ہم سب کو نمازی بنا دے، مدینے کا حاضی بنا دے، دین کا حاضی بنا دے۔ وآخر دعوانا رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ سارا مجموعہ کھڑے ہو جائے، صلاۃ و سلام پڑھیں۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ صبح لوں گا شام لوں گا، تیرا پیارا نام لوں گا، قدر سے اٹھتے ہی آقا تیرا دامن تھام لوں گا۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیہ۔ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیکہ نور من نور اللہ، الصلاة والسلام علیکہ حاصل رزق اللہ، الصلاة والسلام علیکہ زینت عرش اللہ، الصلاة والسلام علیکہ جناب آقا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ الفاتحہ۔ یا اللہ یا رحمان